शमाए बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम। वो सुहानी घड़ी चमकत बका चांद, वो सुहानी घड़ी चमका तैबा का चांद, उस दिल अफरोज साथ पे लाखों सलाम। मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम। शमाए बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम। सजदे तो मेहराब काबा चुकी। सुभान अल्लाह। जिनके सजदे को मेरा बेकाबा झुकी, उस ख्वाबों की लताफत पे लाखों सलाम। मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम। शमाए बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम। शमाए बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम। कुद्स की पत्तियां पतली पतली गुले कुद्स की पत्तियां, उन भक्तों की लताफत पे लाखों सलाम। मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम। शमाए बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम। दस्ते बस्ता है खड़े आका हाज़िर गुलाम। पेश करते हैं गुलामाना सलाम। आमीन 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 आमीन। इथे खल रो पढ़ो जी। सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम मौलाया सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम मौलाया सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम मौलाया सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرم ومن عجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مدى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صدق الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم آمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب صدق الله العظيم اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين
मौलाया सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्की कुल्लिहिम मौलाया सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्की कुल्लिहिम मौलाया सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्की कुल्लिहिम मौलाया सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्की कुल्लिहिम मौलाया सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्की कुल्लिहिम। या रसूलल्लाह वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह। लजपाल नबी मेरे दर्दां दी दवा देना। लजपाल नबी मेरे दर्दां दी दवा देना। जदों वक्त नज़ा आवे दामन दी हवा देना। जदों वक्त नज़ा आवे दामन दी हवा देना। मैं नाते तेरी पढ़ना मैं जिक्र तेरा करना। मैं नात तेरी पढ़ना मैं जिक्र तेरा करना। इस जिक्र दी बरकत नाल मेरी कब्र वसा देना। इस जिक्र दी बरकत नाल मेरी कब्र वसा देना। लजपाल नबी मेरे दर्दां दी दवा देना। जदों वक्त नज़ा आवे दामन दी हवा देना। मर चले रो रो के विच जुर्दे महबूबा। मर चले रो रो के विच जुर्दे महबूबा। हुण सानू भी आका
दरबार दसा देना हुण सानू पिया आका दरबार दसा देना लजपाल नबी मेरे दर्दां दी दवा देना जदों वक्त नज़ा आवे दामन दी हवा देना साईं दी तमन्ना रवे आके मदीने विच साईं दी तमन्ना रवे आके मदीने विच भावे तैबा दे कुत्तियां दे पैरां विच बिठा देना भावे तैबा भावे तैबा दे कुत्तियां दे पैरां विच बिठा देना लजपाल नबी मेरे दर्दां दी दवा देना जदों वक्त नज़ा आवे दामन दी हवा देना खामोशी नाल दुआ कर छोड़ो उस तरह मुश्किलों दी गल बात करनी खामोशी नाल कर दुआ करो सारे दुआ करो अल्लाह पाक गुफ्तगू हुई और ये नात पढ़ी गई है और खूबसूरत अंदाज में उसकी इशाअत की गई है ये सारी चीज़ें अल्लाह ताला कबूल फरमाए और हम सबको अल्लाह पाक दर्जा अता फरमाए हमको बुलंदियों में पहुँचाए और जन्नत रसूल से बचाए वसल्लल्लाहु अलैहि सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद वालेकुम ठहरी